हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। तो आज फिर एक नई वीडियो के साथ जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर इटली आने के बाद जॉब्स का क्या सीन होता है, इजीली मिल जाती हैं, कौन सी जॉब्स होती हैं और कैसी होती हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि यहाँ पर आपके पास जॉब्स कौन कौन सी होती हैं। तो जिस तरह बाकी जगहों पर होती हैं इसी तरह सबसे पहले और इजीली जो यहाँ पर जॉब मिल जाती है वो है डिलीवरी जॉब्स। और उसके अलावा दूसरी जॉब्स होती हैं जैसा कि आप किसी रेस्टोरेंट में या कहीं वेटर का काम कर सकते हैं या फिर डिश वॉशिंग का काम कर सकते हैं। लेकिन वेटर का काम आप इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि आप अगर इंग्लिश में ही बात करेंगे तो यहाँ पर बहुत से लोगों को, तकरीबन लोगों को इंग्लिश नहीं आती। तो आपने इनसे इटालियन में बात करनी होती है और आपको फिर आते साथ ही इटालियन तो आती नहीं होगी। तो लैंग्वेज बैरियर की वजह से आप इसको माइनस करते हैं। तो ले दे के आपके पास दो जॉब्स रह जाती हैं। एक जो है वो डिश वॉशिंग की जॉब है और दूसरी जो है वो डिलीवरी की जॉब है। तो डिलीवरी से स्टार्ट करते हैं। जिस तरह हमारे यहाँ पाकिस्तान में होता है, फूड पांडा है, बाइकिया है, इस तरह बहुत सारी कंपनीज़ हैं। तो इसी तरह यहाँ पर भी बहुत सारी डिलीवरी कंपनीज़ हैं जिसमें ग्लोवो है, उबर है, जस्ट ईट है, डिलीवरो है, इस तरह बहुत सारी कंपनीज़ हैं। तो इनमें एक दो कंपनीज़ ऐसी हैं जिस पे रेजिडेंस परमिट जो होता है, अगर आपके पास स्टूडेंट वाला है तो आपकी आईडी उस पर नहीं बनती। और जो सबसे जो इजीली और सब लोग चलाते हैं वो है ग्लोवो। तो जब आप यहाँ पर आते हैं अपने तमाम वीज़ा लगने के बाद आप इटली पहुँचते हैं तो सबसे पहला काम जो आप करते हैं वो अपने रेजिडेंस परमिट के लिए अप्लाई करते हैं, परमेसो दी सजोर्नो। तो जब आप उसको सबमिट करते हैं आपके पास एक पर्ची होती है, स्लिप, रिसिप्ट, जिसे ये लोग रिचेवूता कहते हैं। तो आप उस रिचेवूता पर अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करते हो तो अगर आपकी किस्मत है, कुछ लोगों को, अभी इसी साल की बात है, कुछ लोगों को इन्होंने रिचेवूता पर आईडी बनाकर दे दी थी। और बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनको रिचेवूता पर आईडी नहीं मिली और उन्होंने रेजिडेंस परमिट बनने के बाद अप्लाई किया तो उनकी आईडी फ़ौरन से बन गई। तो मैं अपनी बात करूं, मैंने भी बहुत पहले अप्लाई किया था रिचेवूता पर, तो मेरी आईडी नहीं बनी और मेरे कुछ दोस्तों ने अप्लाई कर दिया था, उनकी बन गई। तो रेजिडेंस परमिट आने के बाद फिर खैर मैंने भी अप्लाई नहीं किया क्योंकि अब मुझे ज़रूरत नहीं है और एग्ज़ाम्स और इन सब चीज़ों की वजह से नहीं किया मैंने। और एक और चीज़, जब आप इटली पहुंचते हो, फॉर एग्ज़ाम्पल आपको जॉब की बहुत सख्त ज़रूरत है और आपकी अपनी आईडी बन भी नहीं रही, तो आप क्या करोगे। तो यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी आईडीज़ बन गई हैं। और अब जैसा कि मैं अगर अपनी आईडी बनाता हूँ और मैं काम नहीं कर रहा तो कोई मेरा दोस्त आता है पाकिस्तान से या कहीं और से, वो कहता है कि यार मेरे पास काम नहीं है और मेरे पास आईडी भी नहीं है। तो वो मेरी आईडी यूज़ कर सकता है, मतलब जो पैसे होंगे वो मेरे बैंक अकाउंट में आएंगे तो उसको फिर उसकी जितनी भी उसकी इनकम है, जो भी उसने कमाया है, वो उसको दे दूँगा। मतलब इस तरह बहुत सारे लोग यहाँ पर कर रहे हैं और इस तरह हो भी सकता है। और इस तरह डिलीवरी करके बंदा कितना कमा लेता है, तो अगर ये तो आपको पता है, जिसने पाकिस्तान में बाइकिया चलाया या उबर चलाई है तो उनको ये चीज़ें पता होंगी कि यहाँ पर जो पीक होता है ना, पीक टाइम, अब जैसा कि सैटरडे है और संडे है, तो वीकेंड्स पर ये होता है कि ऑर्डर्स ज़्यादा होते हैं और डिमांड भी राइडर्स की ज़्यादा होती है। और राइडर्स अगर कम हैं तो और भी ज़्यादा ऑर्डर हैं। जैसे कि मैंने जस्ट एक हफ़्ता काम किया था और मैंने जस्ट वीकेंड पे ही काम किया था। एक हफ़्ता, एक वीकेंड था और कुछ वीकडेज था। जो मैंने पहले दिन किया था वो फ्राइडे नाइट, मतलब फ्राइडे वाले दिन मैंने काम किया था। और मेरे फ्राइडे वाले दिन ही, पहले दिन मुझे नहीं पता था कैसे काम होता है, वो गलती से मैं कहीं और चला गया था, रास्ते भी ठीक से नहीं पता थे। उसके बावजूद मैंने 28 यूरो कमाए थे एक दिन में और 2 घंटे में। अगर आप इतना कमा सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। वीकेंड्स पर, कहने का मतलब, अच्छा काम होता है, वीकडेज़ पर काम कम होता है और ऑर्डर्स कम होते हैं। अगर आप एक एवरेज लगा लो तो कहने का मतलब, अगर आप दिन में 20 यूरो कमाते हो तो महीने का कितना बनता है कैलकुलेट कर लो। और उसके अलावा एक और चीज़, अब जैसा कि नवंबर दिसंबर का महीना है, मतलब ठंड बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ के जो लोग हैं वो बाहर नहीं निकलते, मतलब वो घरों में ही खाना बेहतर समझते हैं। तो इन दिनों में, इन महीनों में ऑर्डर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। और उसके अलावा अब जैसे कि जून है, जुलाई है, तो इसमें ऑर्डर्स जो हैं बिल्कुल कम हो जाते हैं। और मेरा अपना रूममेट जो है वो भी यही काम करता है। तो उसने मुझे बताया कि पिछले साल अगस्त में 2-2 घंटे वेट करने के बाद मुश्किल से 1 या 2 ऑर्डर आते थे। उसके अलावा अगर आपके पास आईडी नहीं है या आप इस तरह, जैसा कि सीज़न मैंने बताया कि काम नहीं है, सीज़न में काम नहीं है, ठंड का मौसम है तो काम है, अगर गर्मियाँ स्टार्ट हो गई और आपके पास काम नहीं है, ऑर्डर्स नहीं आ रहे हैं, तो यहाँ पर बहुत सारे पिज़्ज़ेरिया हैं और बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं। आप वहाँ जाएं, उनसे बात करें। और अगर किसी का डिलीवरी है, मतलब वो टेक अवे, और किसी का डाइन इन होता है जस्ट, और उनका टेक अवे भी है, डिलीवरी भी है, तो आप वहाँ उनके पास पिज़्ज़ेरिया में काम कर सकते हैं।
اب یہاں پر بہت سارے بنگلہ دیشی ہیں، بہت سارے پاکستانی ہیں اور چائنیز بھی ہیں، اسی طرح کافی سارے اور اٹالینز بھی ہیں جن کے اس طرح کی پیزیریاں ہیں اور بہت ساری شاپس ہیں. تو آپ ان سے بات کر کے وہاں ان کے پاس کام کر سکتے ہیں اور وہ آپ کو پر آور کے حساب سے پے دیتے ہیں. اب جب آپ اس طرح کام کرتے ہو نا، یہ اس بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کو کتنی سیلری دے گا. اب جیسا کہ یہاں پر کہا جاتا ہے چائنیز جو ہے وہ 5 یا 4 یورو سے زیادہ نہیں دیتے پر آور میں، اور اس کے علاوہ باقی جو ہیں وہ اٹالینز ہیں یا اور کوئی ہے وہ 6 یورو پر آور کے حساب سے دیتے ہیں، کوئی 7 بھی دے دیتا ہے. اگر آپ کے پاس الیکٹرک سائیکل ہے تو آپ اچھا کماتے ہو. میرا روم میٹ ایک اور ابھی میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دی، اسی طرح وہ جو ہے وہ eلیکٹرک سائیکل پہ کام کرتا ہے اور وہ کرتا ہے 4 گھنٹے. اب وہ 4 گھنٹے کام کرتا ہے الیکٹرک سائیکل پہ تو آرڈر زیادہ کرتا ہے، تو اس کو ایک دن میں 4 گھنٹے کے 35 یورو مل جاتے ہیں. تو منتھ میں کتنے بنتے ہیں؟ منتھ میں 4 سے 5 آف لگا لیں اور پھر باقی آپ کیلکولیٹ کریں. تو اس حساب سے آپ ایک ایوریج لگا لیں، ایک اندازہ لگا لیں، ذہن بنا دیں کہ آپ کتنا کما سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اور آپشن جو آپ کے پاس ہے، اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ کہیں پر آپ ویٹر کا کام یا اس طرح کا کام نہیں کر سکتے، کیونکہ جہاں پر بھی جائیں گے سب اٹالین بولتے ہیں، مطلب آپ کو بالکل اٹالین نہیں آتی. اور جو لوگ جنہوں نے آنے کی ٹھان لی ہے اور پورا پروسیس کر رہے ہیں، میں ان کو یہ ریکمینڈ کروں گا، مشورہ دوں گا کہ بھائی آتے ہوئے اٹالین تھوڑی بہت سیکھ کر آنا. مطلب ہم جب آئے تھے، میں جب آیا تھا مجھے کوئی نہیں پتا تھا، میں ایسے اٹھ کے آ گیا تھا سمجھو. تو پہلے دن اب میں اپنی پہلا دوسرا ولاگ دیکھتا ہوں جس میں نے بس پاس خریدا تھا اور اس طرح کی ویڈیوز، مجھے اتنی ہنسی آتی ہے. مطلب اتنی بیسک اور اتنی آسان چیزیں مجھے اس وقت سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو کہنے کا مطلب کہ جب آپ آؤ تو اٹالین سیکھ کر آنا تو آپ کے لیے بہتر ہوگا. تو خیر یہ والا جاب تو آپ کاٹ دو کہ آپ کسی پیزیریا میں یا کسی ریسٹورینٹ میں ایز اے ویٹر یا اس طرح ہیلپر کام کر سکتے ہو. اگر آپ کو اٹالین آتی ہے تو یہاں پر بہت سارے اسٹورز ہیں، تو اگر ان اسٹور پر یہ ہوتا ہے کہ جو اور پارسلز آتے ہیں تو آپ ان پہ جو بار کوڈ ہوتا ہے ان بار کوڈ کو آپ اسکین بھی کر سکتے ہو. اسکین والی جاب بھی ہوتی ہے، وہ نائٹ جاب ہوتی ہے 3 سے 4 گھنٹے کی اور اچھا کما لیتے ہو آپ. تو اگر آپ کو اٹالین نہیں آتی تو آپ اس کو مائنس کرو، اور اس کے بعد جو آپ کی جاب رہ جاتی ہے وہ جاب رہ جاتی ہے لاوا پیاتی. لاوا پیاتی اٹالین میں ہے اور اس کو اردو میں ہندی میں کہتے ہیں ڈش واشنگ کی جاب. تو جاب بری نہیں ہے، سکون کا کام ہے، اچھا کام ہے. میرا ایک دوست ہے وہ دوسری سٹی میں ہے، میں اسے ملنے بھی گیا تھا لیکن میں نہیں بتاؤں گا. تو اس کا بھی یہی کام ہے. تو وہ اس سٹی میں 4 گھنٹے جاب کرتا ہے دن میں، اور ہفتے میں ایک آف ہے. اس کا ایک آف ہے یا وہ بھی آف نہیں ہے، مجھے آئی ایم ناٹ شیور. تو مطلب اس کو منتھلی 1000 یوروز ملتا ہے 4 گھنٹے ایک دن میں، اور منتھ میں اس کو ملتے ہیں 1000 یوروز جسٹ ڈش واشنگ کے. یہ اگر میں ڈش واشنگ بول رہا ہوں تو آپ سمجھ رہے ہوں گے یار کتنا برا کام ہے. بہت اچھا کام ہے، بہت عزت والا کام ہے. تو یہ چیز جب آپ آئیں اپنے ذہن سے نکال کے آئیں کہ شاید میں اپنے ایک دفعہ ولاگ میں دکھایا تھا کہ باہر جو ہے وہ پارٹ ٹائم لڑکیاں جو کام کر رہی ہوتی ہیں، جیسے کہ ریسٹورینٹ ہے اس کے باہر گلاسز صاف کر رہی ہوتی ہیں، ٹیبل صاف کر رہی ہوتی ہیں، ہمارے یہاں بہت بری چیز مانی جاتی ہے. تو یہاں پر ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو اسی طرح آپ ریسٹورینٹس میں یا پھر کسی اٹالین کے پاس، کسی بنگلہ دیشی کے پاس، اس طرح بہت سارے ریسٹورینٹس ہیں، تو وہاں پر آپ لاوا پیاتی ڈش واشنگ کا کام بھی کر سکتے ہیں. تو یہ لوگ آپ کو پر آور کے حساب سے 6 یوروز پے کرتے ہیں. تقریباً لوگ 6 یورو دیتے ہیں پر آور کے حساب سے، اور ایک دن میں 4 گھنٹے کا کام ہوتا ہے. اور کہیں کہیں آپ کچھ 7 یورو بھی پے کرتے ہیں، اور میں یہ بتاؤں گا کہ اس سے زیادہ کوئی پے نہیں کرتا. میں نے نہیں دیکھا کسی کو پے کرتے ہوئے. تو کہنے کا مطلب ان شارٹ یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنائی کہ میں نے جتنے بھی آپ کو ایگزامپلز دیں، جیسے لاوا پہ آتی ہے اور گلووو ہے اور پیزیریا پر جو الیکٹرک سائیکل پہ ہے، تو میرے فرینڈ جو ہیں یہ کام کرتے ہیں. تو میں نے ان سے پوری انفارمیشن لی، ان سے پوچھا کہ کیسے ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جا کر میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. ایک اور چیز میں یہاں ایڈ کرتے چلوں ویڈیو کو اینڈ کرنے سے پہلے، کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ اٹلی میں جو ہے وہ جاب کرنے کی پرمیشن جو ہے وہ جسٹ ہفتے میں 20 گھنٹے ہے اور ایک دن میں 4 گھنٹے، تو وہ اس کے علاوہ کام کر سکتے ہیں. تو بہت سارے ریسٹورینٹس میں یہ جگاڑ ہے کہ آپ کا کانٹریکٹ بناتے ہیں. مطلب یہاں پر کانٹریکٹ کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوتا. گھر ہے تو گھر کا بھی کانٹریکٹ، جاب ہے تو جاب کا بھی کانٹریکٹ. تو اگر وہ کانٹریکٹ بنا کے دیتے ہیں آپ کو تو وہ 4 گھنٹے کا بنا کے دیتے ہیں. مطلب لیگل طور پر 4 گھنٹے کا اسٹوڈنٹ کو کانٹریکٹ بنا کے دیتے ہیں، اور اگر اسٹوڈنٹ کام کرنا چاہے اور ان کو بندے کی ضرورت ہے تو وہ اسے 6 گھنٹے بھی کام کراتے ہیں. مطلب پیمنٹ اس کو پوری کریں گے لیکن اس کا کانٹریکٹ 4 گھنٹے کا ہوگا. اگر آپ اس طرح نہیں کر رہے، بنا کانٹریکٹ کا کام ہے، تو آپ 6 گھنٹے بھی کام کر سکتے ہو کسی ریسٹورینٹ میں. اگر وہ اس کے پاس کام ہے اور آپ کام کر سکتے ہو تو 6 گھنٹے بھی کام کر سکتے ہو. باقی رہی بات ڈیلیوری کمپنیز کی، گلووو ہے، اوبر ایٹس ہے، تو اس میں جو ہے سلاٹس آتی ہیں. مطلب ہفتے میں 1-2 دن جو ہے، اب جیسے کہ ویکینڈ پہ کام ہے تو منڈے والے دن سلاٹس کھلتی ہیں کہ آپ نے ویکینڈ پہ کس ٹائم پہ کام کرنا ہے. تو رائڈرز اتنے ہیں یہاں پر رائڈرز کہ مطلب سلاٹس کھلتے ساتھ ہی سب بک ہو جاتا ہے. تو سب کو پتہ ہے کس دن سلاٹ کھلیں گی اور کس ٹائم پہ کھلیں گی.
तो जैसे ही स्लॉट खुलती है सब फ़ौरन से बुक कर लेते हैं, मतलब वीकेंड पे ना 3 घंटे 4 घंटे इस तरह हम बुक करते हैं। तो इसमें मेरा नहीं आइडिया कि इसमें आप 4 या 5 घंटे से ज़्यादा काम कर सकते हो, तो कर सकते हो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई बात मिस हो गई है और अगर आपने कोई चीज़ पूछनी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपनी ईमेल आईडी भी मेंशन कर रहा हूँ और अपना इंस्टाग्राम भी मेंशन कर रहा हूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चाओ।